बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ से आज लाहौर में सोशल मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ सहाफ़ियों की मुलाकात हुई। उस मुलाकात में बड़ी खुली-डुली बातें हुई। हर सवाल का जवाब दिया उन्होंने, वज़ीर-ए-आज़म ने, और कोई चीज़ ऑफ द रिकॉर्ड नहीं रखी। इस मुलाकात में जो चीज़ें या कोई सियासी मंज़रनामा या भारत के साथ ताल्लुकात के हवाले से, वज़ीर-ए-आज़म के इख्तियारात के हवाले से बहुत सारी चीज़ें सामने आई हैं। और हमारे वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है, वज़ीर इत्तलात मरीम औरंगज़ेब ने कहा है कि जनाब इस फसादी से, इमरान खान से मुज़ाकरात नहीं होंगे, मुज़ाकरात के दरवाज़े बंद हैं। क्या वज़ीर-ए-आज़म भी ऐसे सोच रहे हैं? क्या वाक़ईतन मुज़ाकरात के दरवाज़े बंद कर दिए गए हैं? क्या इमरान खान की तरह मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ भी बेइख्तियार हैं? जैसे खान साहब कहते थे मेरे पास तो इख्तियार ही कोई नहीं था। क्या मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं ये भी बेइख्तियार हैं? और क्या भारत के साथ तजारती रवाबत मौजूदा हुकूमत जो है ये कायम करना चाहती है? शहबाज शरीफ अभी हाल ही में सऊदी अरब का दौरा करके आए हैं। उन्हें शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान जो वलीअहद हैं उन्होंने क्या तोहफ़ा दिया है? और इमरान खान ने डायलॉग्स के लिए वज़ीर-ए-आज़म को क्या पैगाम पहुँचाया? और फिर रहील शरीफ से शहबाज शरीफ की मुलाकात क्यों हुई? और आर्मी जो है या इस्टेब्लिशमेंट जो है ये इमरान खान की मदद क्यों करती रही? और इस बारे में वज़ीर-ए-आज़म क्या सोचते हैं? और इमरान खान को जो लाया गया, पाला पोसा गया, क्या उन लोगों का कोई मुहासबा होगा? ये बहुत सारे सवालात थे जिनके उन्होंने जवाब दिए। लेकिन इससे पहले इमरान खान का लॉन्ग मार्च, वो मुरीद के तक पहुँचे, खिताब फरमाया। रास्ते में गाड़ियाँ इधर उधर भी हो रही थी। कोई बहुत ज़्यादा जिसको लॉन्ग मार्च कहते हैं उस तरह का लॉन्ग मार्च नहीं हो रहा। वो मैंने पहले भी कहा कि जनाब जलसों का प्रोग्राम है, इनका जलसे करते जाएंगे। और फिर एक ये भी सवाल वज़ीर-ए-आज़म से पूछा गया, क्या ये रावलपिंडी तक रहेगा, इस्लामाबाद तक रहेगा? आपकी क्या इत्तलात हैं? इस पर भी बात करेंगे। और लेकिन जो इमरान खान का एक बयानिया था कि जनाब पुरअमन अंदाज में हम जा रहे हैं, वो अमीन गंडापुर, अली अमीन गंडापुर साहब ने तोड़ दिया है, गड़बड़ कर दी है उसमें। और इससे पहले जो फैसल वापडा साहब थे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह चुके हैं कि जनाब यहाँ कुछ लाशें गिरेंगी, जनाजे होंगे। आपने सुना होगा उनकी बातें। और गंडापुर साहब की कोई ऑडियो जो है वो लीक हुई है जिसमें वो असद खान से गुफ्तगू कर रहे हैं और असद खान साहब को कह रहे हैं कि जनाब कितने बंदे हैं, कितनी बंदूकें हैं, और सरहद के, इस्लामाबाद के सरहद के करीब की सिचुएशन पूछते हैं। इस तरह की बातें चाहते हैं। अब गंडापुर साहब जो हैं वो कहते हैं जनाब कि इसमें ज़ाहिर है इसमें वो एक दहशतगर्दी की सीधी-सीधी ये तो इकबाल जुर्म है। और वो तस्लीम कर रहे हैं कि जनाब हाँ जी मेरी है ये वीडियो, ऑडियो। लेकिन वो कहते हैं जो पुरानी है, वो इस तरह की बातें शातें कर रहे हैं, शिकार शकूर की बातें ये की हैं उन्होंने। लेकिन जो ख़तरनाक बात की है उन्होंने, जो इमरान खान बयानिया बना रहे हैं, ये फ़ौज के ख़िलाफ़ जिस तरह जा रहे हैं और टारगेट कर रहे हैं फ़ौज को, तो ये अली अमीन गंडापुर साहब ने एक टेलीविज़न को कहा, वहाँ ज़ाहिर राब्ता किया, उनसे बीपर पे थे, तो उन्होंने कहा जनाब मैं शिकार शकूर करता था, लेकिन अब तीतर और मारखोर का शिकार मैंने छोड़ दिया है। मारखोर यहाँ किस चीज़ की अलामत है? आप सबको पता ही है, आईएसआई। मारखोर, जब मारखोर का जिक्र होता है तो फौरी तौर पे ज़हन पे वो, चलो कौमी जानवर जो है उसको तो है ही, लेकिन फौरी तौर पे आईएसआई का ख्याल भी ज़हन में आता है। उन्होंने कहा जनाब मैंने ये शिकार शकूर छोड़ दिया। और उन्होंने कहा कि जनाब ये अगर हम पे तशद्दुद करेंगे तो हम ज़ाहिर है आगे से वही करेंगे, जो ये करेंगे वही हम करेंगे, और मेरे पास लाइसेंसी असला है वो मैं ला रहा हूँ। ये बात उन्होंने की है। तो इसके बाद कि ये दहशतगर्दी का कोई वाक़या वहाँ पेश आ सकता है, जानो माल को नुकसान हो सकता है। जैसे पिछली दफ़ा इमरान खान ने कहा था कि मेरे कुछ लोग मुसल्लह थे, इसलिए मैं 25 और 26 मई की बात, तो मैं वापस चला गया था, मुझे लग रहा था कि खून खराबा ना हो जाए। अब अली अमीन गंडापुर तो खुल्लम खुल्ला ये कह रहे हैं। और उनको जो ज़ाहिर है वज़ीर दाखिला जो है उन्होंने कहा जनाब गिरफ़्तार करना चाहिए, आईजी वगैरह गिरफ़्तार करें उसको, मुतलका जो है। और अली अमीन गंडापुर धमकी दे रहा है कि जनाब राना सनाउल्लाह मैं आ रहा हूँ इस्लामाबाद, लॉन्ग मार्च से पहले ही पहुँच जाऊँगा, तो तुम मुझे गिरफ़्तार करके दिखा दो। हम पहले भी रुकावटें तोड़ के आएंगे, अब भी रुकावटें तोड़ के आएंगे।
یہ جو آڈیو ہے نا جو میں نے سنی ہے اس میں جو اسد خان صاحب گفتگو کر رہے ہیں نا وہ مجھے ایسے لگ رہا ہے، دیکھیں نا وہ کہہ رہے کتنے بندے ہیں، وہ ان کو بتانا چاہیے اتنے بندے ہیں، کتنی بندوقیں ہیں یہ ان کو بتانا چاہیے کتنی بندوقیں ہیں، وہ کہہ رہے بہت بندے ہیں، بہت بندوقیں ہیں، بہت اسلحہ ہے، اور وہ جو بتا رہے ہیں میپ شیپ کے بارے میں وہ ان سے پوچھ رہے ہیں کہ کس جگہ پہ کہاں پہ، کچھ سرحدی علاقے کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، یعنی اسلام آباد کی سرحد کے قریب کا، تو وہ کہتے ہیں میں نے آپ کو بھیج دیا تھا، وہ بھیجا ہوا ہے آپ کو میں نے وہ نقشہ۔ تو بھائی مجھے یہ لگ رہا ہے جیسے یہ جان بوجھ کے ایمی، میری اطلاع کوئی نہیں ہے، میرا ہنچ ہے کہ ایمی جان بوجھ کے ایسی گفتگو کی گئی ہے، اور تاکہ اگر کہیں یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے تو وہاں ایک پیغام چلا جائے کہ جناب ان کو نہیں چھیڑنا، یہ تو جناب مسلح ہو کے آ رہے ہیں، ایک خوف پیدا ہو جائے حکومت کے اندر۔ ایمی مجھے لگ رہا ہے کیونکہ یہ ان کی جو عقل ہے نا یہ عقل کے پورے پورے ہیں، یہ کوئی بریک سوچ والے لوگ نہیں ہیں، بس یہ فوری ری ایکشن دیتے ہیں اور فوری ری ایکشن چاہتے ہیں۔ یہ جو پی ٹی اے والے نا یہ سوچ سکتے ہیں کہ جب ہم یہ کہیں گے تو وہ ڈر جائیں گے، جیسے عمران خان دھمکیاں دیتا ہے، بڑی خطرناک قسم کی دھمکیاں دیتا ہے، ڈائریکٹ ڈی جی آئی ایس اے کو مخاطب کرتا ہے، کان کھول کے سن لو، جنرل باجوہ کو مخاطب کرتا ہے، جو ایسے ادارے جن کے خلاف بات نہیں کی جا سکتی آئینی طور پر بھی، ان کے خلاف پروپیگنڈا نہیں کیا جا سکتا، یہ لوگ کرتے ہیں۔ لیکن گنڈا پور صاحب نے جو بھی پلاننگ کی ہے، جو بھی ہے، پرانی آڈیو ہے، نئی آڈیو ہے، اس سے اس تاثر کو تقویت ملی ہے کہ عمران خان کا لانگ مارچ جو ہے یہ پرامن نہیں ہے، اور پھر ظاہر ہے اس کے لیے پھر وہ ان کو جو انتظامیہ ہے اسلام آباد کی، ان کے ہاتھ میں تو جواز آ گیا ہے کہ جناب پہلے ان کے ایک سابق سینیٹر نے، فیصل وابڈا نے یہ کہا کہ جناب یہ پلاننگ ہے ان کی، اور پھر کچھ ایسی اطلاعات ہیں کہ گجرات میں بندوقیں وغیرہ اکٹھی کی جا رہی ہیں، رانا سونال صاحب کہہ رہے ہیں، اور فیصل وابڈا کے بعد جو امین گنڈا پور صاحب ہیں، علی امین گنڈا پور صاحب، شہد والی سرکار، انہوں نے بتا دیا کہ جناب میں تو لے کے آ رہا ہوں اسلحہ، میرا لائسنسی اسلحہ ہے، حکومت پاکستان نے مجھے اجازت دی ہوئی ہے کہ میں لے کے جاؤں۔ تو پھر اسلام آباد انتظامیہ کے پاس یہ ایک جواز آ جاتا ہے کہ بھائی یہ پرامن نہیں ہے، جو پرامن احتجاج کی اجازت دی جا سکتی ہے یہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ شاید اس حوالے سے سپریم کورٹ سے بھی حکومت جو ہے وہ رجوع کرنے والی ہے کہ جناب اس کی آپ نے اجازت دی تھی کہ پرامن احتجاج کی، اب یہ اس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں، گڑبڑ ہو رہی ہے۔ وہ جو انہوں نے پہلے بھی ایک درخواست دی ہوئی ہے کہ جناب ان کو روکا جائے تو انہیں عدالت کی کارروائی کی جائے، 25-26 مئی کو جو ہوا تھا، عمران خان نے وہ وعدے پورے نہیں کیے، تو اس پہ انہوں نے جواب مانگا ہوا ہے، وہ اس میں سی ایم فائل کی جائے گی متفرق درخواست، جناب اس کی جلدی سماعت کر لی جائے، کیونکہ یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، وہ تمام رپورٹس وغیرہ جو ہیں، وہ ریکارڈ جو حکومت کے پاس ہے وہ ان کو پیش کیا جائے گا عدالت کو، پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اچھا، یہ جو عمران خان کا منصوبہ ہے، یہ وزیر اعظم سے جو ملاقات ہوئی وہاں ان سے پوچھا گیا کہ جناب پی ٹی آئی کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے، کچھ لوگ ذرائع سے یہ خبر آ رہی ہے کہ یہ راول پنڈی میں دھرنا دینا چاہتے ہیں، راول پنڈی میں جی ایچ کیو ہے، تو آپ کے پاس کچھ ایسی اطلاع ہے؟ تو اس پہ وزیر اعظم نے کہا کہ اس بندے سے، عمران احمد نیازی سے کچھ بھی بعید نہیں، یہ کچھ بھی کر سکتا ہے، اس کے بارے میں کوئی پیشگوئی، اس کی شخصیت کردار کے بارے میں کوئی پیشگوئی کی نہیں جا سکتی، یہ ایک محسن کش ہے، یہ احسان فراموش ہے۔ پھر انہوں نے بتایا کہ جناب اسٹیبلشمنٹ نے ان کو پالا پوسا، اقتدار میں اتنی رعایتیں دیں، اتنی رعایتیں لے کے دیں، کس سے لے کے دینی تھیں آپ کو سمجھیے نا، عدلیہ، فوج، سارے ایک ایک چیز پہ وہ کہتے ہیں حیران ہوتے تھے ہم کہ جناب یہ ہو کیا رہا ہے، اتنا زیادہ لاڈلا کا لفظ انہوں نے بولا لیکن میں مفہوم بیان کر رہا ہوں، تو وہ ان کو وہ کہتے ہیں اگر 20% بھی اتنا لاڈ پیار مل جاتا جتنا عمران خان کو ملا تھا تو پھر ہم کہیں سے کہیں ہوتے اور ملک کہیں سے کہیں ہوتا۔ انہوں نے کہا جناب اس کی اتنی حمایت کی گئی جو ہم سمجھتے ہیں کہ بیجا حمایت تھی کہ فوج نے بدنامی مول لی، جنرل باجوہ نے اپنے کردار کی طرف لوگوں کو انگلیاں اٹھانے کا موقع دیا، لیکن اس بندے کو کوئی شرم نہیں آئی ان کے لیے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ وہ کہتے تھے، وہ کہتے ہیں یعنی اسٹیبلشمنٹ، کہ ہم نے یہ سوچا کہ جمہوری حکومت ہے، منتخب ہو کے آیا وزیر اعظم، کچھ ایسا ہو جائے کہ یہ ملک مستحکم ہو جائے، ملک کی اقتصادی صورتحال بہتر ہو جائے،
اور मुल्क ऊपर जाना शुरू हो जाए, इसलिए इसके साथ हम लगे हुए थे। फिर उन्होंने ये साथ ही ये भी कहा कि जो जिस तरह ये मुंतखब हो के आया था, ये तो झुर्लू से मुंतखब हुआ था, हमें सब पता है कैसे मुंतखब हुआ था। और फिर वहाँ उनसे सवाल किया गया कि जो इनकी बेजा हमायत करते रहे हैं, आप कहते हैं कि झुर्लू के ज़रिए इनको लाया गया, फिर क्या उन लोगों का मुहासबा होगा? और फ़ौज जो कह रही है हम न्यूट्रल हो गए हैं, क्या ये न्यूट्रल रहेगी? तो उन्होंने कहा हाँ, मुझे पूरी उम्मीद है। तो ज़ाहिर की उन्होंने कि फ़ौज जो है मुस्तक़बिल में न्यूट्रल रहेगी। और जहाँ तक वो कहते हैं मुहासबे वाली बात है, तो मुहासबे इमरान खान के जो भी करतूत हैं वो हैं, या जो भी मामलात हैं उन पे वो कहते हैं मुहासबे के हवाले से उन्होंने कहा कि कानून अपना रास्ता जो है वो खुद बनाएगा। अब वो मौका कब आता है, मुहासबा कब होता भी है, नहीं होता, फाइलों में दब जाता है मामला, क्या मुहासबे से क्या मुराद है, कानून किन किन लोगों को पकड़ेगा, कौन कौन पकड़ में आएंगे, इस बात का जवाब जो है वो अभी वो कह लें जवाब तलब है ये बात, अभी तक इसका पूरी तरह जवाब सामने नहीं है। और फिर दूसरा उन्होंने ये कहा, जो मुज़ाकरात की बात की कि मुज़ाकरात जनाब रस्ते बंद हो गए हैं, क्या इमरान खान जो उन्होंने ये कहा, इनके जो वज़ीर हैं वो कह रहे हैं कि रास्ते बंद हो गए, फसादी के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुज़ाकरात का रास्ता सियासी हुकूमत कभी बंद नहीं करती, मुज़ाकरात का रास्ता खुला रहता है, लेकिन उन शराइत पे जो इमरान खान चाहता है उन पे मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि मेरे कारोबारी दोस्त हैं, एक वो सियासतदान नहीं हैं, उन्होंने मुझे इमरान खान का ये पैगाम दिया कि इमरान खान डायलॉग करना चाहते हैं, और दो इश्यूज़ हैं जिन पे वो डायलॉग करना चाहते हैं, एक आर्मी चीफ का तकर्रर और दूसरा इलेक्शन की तारीख के लिए नेगोशिएशन। तो मैंने उन्हें कहा, और हाँ, इमरान खान ने यह भी कहा कि 3 नाम मैं दे देता हूं अपोजिशन लीडर के तौर पे, और अपोजिशन लीडर के तौर पे कह रहे हैं या पीटीए के चेयरमैन के तौर पे, या साबिक वज़ीर आज़म के तौर पे, और 3 नाम वज़ीर आज़म साहब दे लें, फिर उन पर डिस्कशन हो जाए। तो वो कहते हैं वो तो किसी सूरत मुमकिन ही नहीं है कि जनाब अपोजिशन वालों के साथ या इमरान खान के साथ मिलकर ये फैसला किया जाए, इसकी आइन में गुंजाइश ही नहीं है, किस हैसियत से मुज़ाकरात हों। और इलेक्शन कमीशन के हवाले से उन्होंने कहा कि जनाब ये जो इलेक्शन कमिश्नर है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, ये तो आपका नामजद करदा था, अब आप उनको गालियां दे रहे हैं। तो वो कहते हैं इसलिए वो मामला ठप हो गए, वो नहीं चल सके, क्योंकि इनके जो मुतालबात, जो शर्त थी नेगोशिएशन की या डायलॉग की, वो दुरुस्त नहीं थे, वो मुतालबात, शर्तें दुरुस्त नहीं थी। तो फिर लेकिन उन्होंने कहा कि ये मुज़ाकरात के जो दरवाजे हैं वो तो बंद नहीं किए जा सकते। और फिर जो अपोजिशन वाली बात की है ना, वो कहते हैं इतना कीना और बुग़्ज़ है इस बंदे के अंदर कि जब ये वज़ीर आज़म के तौर पे मामलात पे हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर को ख़त लिखना होता है, मसलन इलेक्शन कमीशन के मेंबरान, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, चेयरमैन नैब, वो कहते चेयरमैन नैब वाला तो उन्होंने निकाल ही दिया था कि अपोजिशन लीडर से मशवरा ही नहीं करना, कानून में तरमीम कर दी। और दूसरा वो कहते जब मुझे ख़त लिखता था ना, वो ख़त का तरीक़ाकार प्रोटोकॉल ये है कि नाम भी लिखा जाता है। जैसे मैं अगर पीएम को ख़त लिखता था जब भी, तो मैं पीएम साथ इमरान खान भी लिखता, इमरान खान अहमद नियाज़ी, जो भी उनका पूरा नाम है। और वो जब मुझे ख़त लिखते थे वो कभी मेरा नाम नहीं लिखते थे, सिर्फ अपोजिशन लीडर ऑफ द अपोजिशन ये कह के मुझे मुखातब करते थे। इतना वो कहते हैं इनके अंदर कीना भरा हुआ है। अच्छा, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ना एक और चीज़ सामने आई, वो वज़ीर आज़म ने तो नहीं कहा, लेकिन ज़ाहिर है वहाँ और भी कुछ बड़े लोग होते हैं जिनके पास इन्फॉर्मेशन होती है। जो तोशाखाना वाला मामला है, तोशाखाना वाला इमरान खान का, इन पे सिर्फ ये नहीं गड़ियाँ बेची और अपने तहाइफ ले गए और बेचे, दोस्तों को नाराज़ किया, वो एक अलग इशू है। इन्होंने एक और गड़बड़ की हुई है तोशाखाना में, मियाँ बीबी ने गड़बड़ ये की हुई है कि जो मुख्तलिफ लोगों को तहाइफ मिले थे और तोशाखाना में जमा थे, इनके तहाइफ नहीं थे, वो इमरान खान के तहाइफ नहीं थे। मसलन फवाद चौधरी का फ़र्ज़ कर रहे हैं, कोई चीज़ पड़ी हुई है, किसी और की चीज़ पड़ी हुई है, वो तहाइफ भी ले गए बोली दे के, और पैसे दिए नहीं, बेच दिए, गायब कर दिए। यानी ये ख़यानत मुजरमाना, करप्शन,
یہ کیا دونوں میاں بیوی نے. دوسروں کے تحائف بھی توشہ خانہ سے نکال کر لے گئے. تو اس میں وزیر اعظم سے پوچھا گیا کہ جناب وہ گھڑی والا معاملہ تھا, محمد بن سلمان نے ایسا تو نہیں کہ جناب آپ کو تحفہ نہ دیا ہو کوئی کہ تسی کڑا رکھنا ہوں تو اسے بیچ ہی دینا ہوں. تو انہوں نے کہا جناب یہ عمران خان نے ہمارے دوست ممالک کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب کیے, تحفہ لے کے بیچا, تحفے کی بے عزتی کی اور تحفہ دینے والے کی بے توقیری کی, اس ریاست کی بے توقیری کی جس نے تحفہ دیا, اور اس ریاست کو بے عزت کیا جس کے وزیر اعظم کو تحفہ دیا گیا تھا. انہوں نے پھر کہا ہنستے ہوئے کہ جناب مجھے بھی انہوں نے تحفہ دیا ہے, اور عمران خان کی گھڑی کی مالیت اگر 18 کروڑ تھی تو جو مجھے تحفہ دیا ہے محمد بن سلمان نے وہ عمران خان کے تحفے سے بڑا تحفہ ہے, لیکن میں نے وہ اپنے گھر نہیں لے کے گیا. وہ اب انہوں نے اس سسٹم یہ کر دیا کہ توشہ خانہ کے جو تحائف وغیرہ آتے ہیں وہاں وہ انہوں نے کوئی وہاں شو کیس ڈسپلے کر دیا ہے, وہاں وہ تحائف جو ہیں وہ رکھ دیے جاتے ہیں. اب جو محمد بن سلمان سے ان کو تحفہ ملا ہے وہ بڑا تحفہ ہے, لیکن وہ وہاں رکھ دیا گیا ہے پی ایم ہاؤس میں, وہاں شو کیس میں ڈسپلے کے لیے. اور پھر وہ کہتے ہیں محمد بن سلمان سے جو میری ملاقات ہوئی ہے انہوں نے بغیر کسی شرط کے, وہ جو غصہ غصہ تھا نا عمران والا وہ ختم ہو گیا نا, وہ بغیر کسی شرط کے پاکستان کے ساتھ ان کی پاکستان کی معاونت کے لیے انہوں نے بڑی خوشی کے ساتھ وہ کہتے ہیں ہمیں بھری ہے. تو پھر جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ چین بھی جا رہے ہیں تو چین سے کیا خوشخبری لے کے آئیں گے, تو انہوں نے یہ کہا کہ چین کو بھی عمران خان نے ناراض کیا ہوا تھا, اور ناراضگی کی وجہ یہ تھی کہ جتنے بھی چینی پروجیکٹ تھے جہاں سی پیک یا اس سے متعلقہ, ان تمام پہ عمران خان نے الزام لگائے کرپشن کے, کہ اس میں کرپشن ہوئی ہے, اور اس کی کئی بار آڈٹ کروایا گیا, انکوائریاں کی گئیں. تو وہ بطور ریاست چین کو یہ چیز اچھی نہیں لگی کہ ریاست کے خلاف یا چین کے خلاف کرپشن کے الزامات یا کرپشن میں ملوث ہونے کی باتیں کی جائیں. تو وہ کہتے ہیں چین کو بھی ناراض کیا انہوں نے, اور بہرحال وہ کہتے ہیں میں جا رہا ہوں, میں عمران خان کی طرح شیخی خورا نہیں ہوں, میں کوئی شیخیاں نہیں بگاروں گا کہ جناب میں وہاں سے یہ لے آؤں گا وہ لے آؤں گا. انشاءاللہ وہ کہتے ہیں جب آؤں گا تو پھر پتہ چل جائے گا, اچھی خبریں ہوں گی. اچھا جب اختیار والی بات ہوئی نا کہ جناب عمران خان تو کہتے ہیں میرے پاس اختیار نہیں, کہ آپ کے پاس بھی کوئی اختیار نہیں ہے کہ اب بھی فیصلے وہی کرتے ہیں. تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ میں کب کہتا ہوں, میں نے کبھی نہیں کہا کہ میں بے اختیار ہوں, میرے پاس اختیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں اگر میرے پاس اختیار نہ ہوتا تو آج میں یہاں بیٹھا نہ ہوتا. اور دوسری بات جو انہوں نے کی, انہوں نے کہا جی میرے کبھی ذہن میں بھی, میرے خیال میں بھی یہ بات کبھی نہیں آئی کہ میرے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جو چیف ایگزیکٹو کا اختیار ہوتا ہے وزیر اعظم کا, وہ تمام اختیارات میرے پاس ہیں, اور میں وزیر اعظم کی طرح ان کو استعمال کر رہا ہوں, اس میں دوسری رائے ہے ہی کوئی نہیں. دوسرے لفظوں میں اس ملک میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ بطور وزیر اعظم اس کو اون کر رہے ہیں, اپنی غلطیاں دوسروں پر نہیں ڈال رہے عمران خان کی طرف. اور اب ڈی جی آئی ایس آئی نے جو پریس کانفرنس کی تھی ڈی جی آئی ایس پی آر کے ساتھ مل کر, تو وہ انہوں نے کیوں کی, اس پر سوال اٹھے جناب آئی ایس آئی کو پریس کانفرنس کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی. ویسے انہوں نے کہہ دیا تھا شروع میں کہ میں وزیر اعظم سے خصوصی طور پر اطلاع دے کے آیا ہوں. اس پہ ان سے سوال کیا گیا وزیر اعظم سے, تو انہوں نے کہا جناب بالکل, انہوں نے مجھ سے اجازت لی تھی جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں جنرل ندیم انجم صاحب. تو انہوں نے یہ کہا کہ آئی ایس پی آر کو ان باتوں کا نہیں پتہ, اتنی تفصیلات کا نہیں پتہ جتنی باتوں کو میں جانتا ہوں, کیونکہ وہ ان کے ساتھ بھی بیٹھے رہے ہیں, ان کے سامنے بھی باتیں ہوتی رہی ہیں. یہ جو لالچ لولچ دیتے تھے ان کو, باجوہ صاحب کو, کہ جناب آپ کو غیر مہینہ مدت کے لیے ایکسٹینشن دے دیتے ہیں, ان سے ہماری جان بچا دیں, یہ کر لیں وہ کر لیں, جو بھی باتیں ہیں, تو باہر نکل کے پھر ان کو غدار کے تانے بھی دیتے تھے. اور بہت سارے انکشافات کیے تھے ڈی جی ایس نے. سائفر والا معاملے پہ انہوں نے بات کی تھی. ان کے دونوں بیانیوں کی جو بیانیے ہیں ان کی ہوا نکال دی تھی انہوں نے. تو انہوں نے کہا جناب ڈی جی آئی ایس اے کا یہ کہنا تھا کہ میرے پاس زیادہ اطلاعات انفارمیشن ہے, اس لیے مجھے اجازت دی جائے کہ میں بھی اس پریس کانفرنس کا حصہ بنوں. وہ کہتے ہیں اس لیے پھر ان کو اجازت دی گئی.
भारत के साथ तजारती रवाबत के हवाले से उन्होंने कहा कि जनाब वो गंदम शंदम का बहरान पैदा हो सकता है, सैलाब से बुरी सूरत हाल है, तो क्या भारत के साथ कोई ऐसी तजारती रवाबत कायम हो सकते हैं कि ज़ाहिर है जहाँ से गंदम आनी है तो आसानी से आ जाएगी, कोई अशिया खुर्दनोश आती है तो आसानी से आ जाएंगी। तो उन्होंने ये कहा कि भारत के साथ तजारती रवाबत कायम हो सकते हैं, लेकिन कश्मीर का जो इशू है, जब तक उस पे मुज़ाकरात शुरू नहीं करता, उस पे बात नहीं करता भारत, उस वक्त तक उनके साथ किसी किस्म की तजारत जो है वो नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि जो हमारी तजारती रवाबत का इन्हिसार है वो मसला कश्मीर पे है, मसला कश्मीर पर मुज़ाकरात से है। ये बात फिर उन्होंने वही बातें की, जनाब वो देखें वहाँ कितनी खुशियाँ मनाई जा रही हैं, बगले बजाई जा रही हैं। जो इमरान खान ने कल DGIS को ललकारा था कि कान खोल कर सुन लो, और ज़ाहिर है भारतीय बयानी को तो बड़ी तकवीत मिली कि यहाँ जो कुछ होता है ISI करवाती है। ये भी उन्होंने कहा तजारत वाली जो बात है कि भारत के साथ तजारत होगी, अगर होती है, रवाबत कायम होते हैं, तो पहले कश्मीर वाले इशू पे मुज़ाकरात जो हैं वो होने चाहिए। और 2014 के धरनों में उन्होंने ये कहा कि रात को 11 बजे चीनी सफ़ीर, मैं कहते हैं वज़ीर आज़म उसमें था, तो मेरे पास आए और उन्होंने ये कहा कि जो हमारे सदर हैं चाइना के, उन्होंने अपना पाकिस्तान का दौरा जो है वो मुलतवी कर दिया है। तो वो कहते मैंने फौरी तौर पे वज़ीर आज़म को बुलाया और वज़ीर आज़म को तो बड़ा इसका झटका लगा, सदमा हुआ कि जनाब ये क्या हो गया। वो तो बहुत अहम दौरा था उनका, इनके धरने की वजह से। वो उन्होंने बताया कि इनके धरने की, चीनी सफ़ीर ने कहा इनके धरने की वजह से वो नहीं आ रहे। तो वो कहते हैं हम कोशिश कर रहे थे 3 दिन के लिए कम से कम ये धरना उनके दौरे के दौरान उठा लें, दोबारा आ जाएं। वो फिर कहते हैं कि मैंने ये बात की कि जनाब चलो ऐसा करते हैं, वज़ीर आज़म से पूछा कि जनरल रहील शरीफ जो हैं उस वक्त आर्मी चीफ थे, तो मैंने उनसे कहा कि उनसे अगर आप कहें मैं बात कर लेता हूँ, वो जो उनके हम मनसब हैं चीन में, उनके साथ बात करके देखें, शायद वो आमादा हो जाएं, और दूसरी तरफ इनको उठाने ढूंढने की वाली बात भी जो है वो चलती रहे। तो वो कहते हैं कि सुबह 10 बजे मैं GHQ में गया। वो कहते हैं इससे पहले ये बात मैंने किसी को नहीं बताई। वो कहते हैं मैं गया तो मेरी जनरल रहील शरीफ से मुलाकात हुई, तो मैंने उन्हें बताया कि जनाब ये मसला हो गया, तो आप अपने चीनी हम मनसब से मुझे बात करके देखें। तो उन्होंने कहा ठीक है जी, मुझे 10 मिनट दे, 15 मिनट, मैं उनसे बात कर लेता हूँ। तो वो कहते हैं कि वो बात करने चले गए और फिर मेरे पास जनरल अशफाक नदीम आकर बैठ गए। 10-15 मिनट बाद वो वापस आए। उन्होंने मुझे कहा कि भाई, वो कहते हैं मुझे भाई कहता था रहील शरीफ, तो उन्होंने कहा भाई वो बात नहीं बन रही। वो कहते हैं कि नहीं ये हम नहीं कर सकते, अब ये हमारा प्रोग्राम जो है वो दौरा जो है वो हमने मुलतवी कर दिया है, जब मनसूख कर दिया है, तो अब नहीं आ सकते। वो कहते हैं इतना इस बंदे ने नुकसान पहुँचाया, और वज़ीर आज़म ने ये कहा कि अल्लाह इसको कभी माफ़ नहीं करेगा, जो इसने इस मुल्क के साथ किया है वो अल्लाह इसको माफ़ नहीं करेगा। ये उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की मोटी मोटी बातें जो हैं वो मैंने आपके गोश गुजार कर दी हैं। अब मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होती है नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।